औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुश रहो। शुरू में मैं यही कहूँगा कि भाई और बहन जो मुझे देख रहा है, बुजुर्ग है कोई, मेरा बच्चा है कोई, मतलब है मेरी बच्चे की जगह है कोई, तो मैं उसको दुआ देता हूँ, रब्बे कायनात आपको अल्लाह हर मैदान में कामयाबी करे। अस्सलाम वालेकुम, खुश रहिए। दोस्तों, एक बंदे ने मुझे बताया, मैं मतलब वजीफा पूछने आया ना, चंद दिन अभी गुजरे थे कि उसने मुझे बताया कि लोग, पता है उसे क्या कहते हैं, कहता है कि मैं बड़ा तंगदस्त था, बड़ा गरीब था, मुताज था, हर चीज में लोगों की मुताजी। बंदा परेशान हो जाता है कि यार ये चीज लेनी है मुताज, वो चीज लेनी है मुताज, यार हमारी मदद कर दो। ये अल्फाज उसके मुंह पर रहते। कहता है कि अब पता है क्या हो रहा है, अब ये हो रहा है कि हर बंदा ये कहता है भाई मुझसे पैसे लो, मैं देता हूं, कोई मसला हो। है जी। एक जगह पर एक एक ऐसा भी दिन था कि वो घर में उन सब लोगों की आपस में लड़ाई हो गई, बहुत लड़े, माल पैसे की कमी थी ना, तो लोगों ने, मोहल्ले वाले उसके घर में गए, या भी वजीफा उसने नहीं किया था, लेकिन वो पहला दिन था उसका वजीफे का, यानी शुरू किया हुआ था। तो कोई आपस में चपकलिश हो जाती है बंदे, ये बहन भाई आपस में लड़ पड़े, कभी बीवी लड़ पड़ी, कुछ किस वजह से कि अखराजात नहीं है, तकलीफ में है, काम वो करना चाहता है लेकिन मिलता नहीं। तो पहला दिन था वजीफे का, अभी तो अगले दिन वो जाता काम करता, तो फिर नजर आता कि यार वजीफे का असर हुआ है। तो पहला दिन उसने वजीफा भी किया था, तो लड़ाई हो गई आपस में। मैं ये समझाने, ये स्टोरी बता रहा हूं ना कि आपको पता चले कि इस वजीफे में ताकत कितनी है। दौलत पाने का इसे वजीफा कहा जाता है, रिजक पाने का वजीफा। तो मोहल्ले वाले छुड़वाने आ गए, हालांकि इतनी भी कोई कहता है लड़े नहीं हम, आपस में ये तू तड़ाक होती है ना। तो कोई बातों बातों में उसने कहा कि क्या करूं, खर्चा नहीं है। वो कहने, मोहल्ले वाले कहने लगे कितना खर्चा चाहिए। चार पांच लोगों ने, किसी ने 2000, किसी ने 1000, किसी ने 500, किसी ने 5000 रुपये, ये लो भाई जाओ अपना सामान ले आओ। उसने कहा मैं वापस कैसे करूंगा, उन्होंने कहा वापस करने की जरूरत नहीं है, रख ले तू। कहता है कि अगले दिन जब मैं अपने काम पर गया तो इतना मुझे कस्टमर मिला, इतना गाहक मिला कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। अब ज्यादा बात नहीं करूंगा, एक अल्लाह का नाम है जो मैं आपको यहां पर बताने लगा हूं, अगर आप वो पढ़ते हो इंशाअल्लाह ताला लोग तुमको कहेंगे कि यार हमें अपना सामान बेच, हम तुमसे लेना चाहते हैं। अगर तू काम को करता है, अगर कोई नौकरी करता है, तुम्हारा अफसर, तुम्हारा जो बॉस है वो तुम्हारे पर मेहरबान होगा, तुम्हारी तनख्वाह बढ़ाएगा, तुम्हें तरक्की देगा। अगर तुम घर में कोई पार्लर, हमारी कोई बहन है पार्लर डाला हुआ है, कोई दर्जी का काम कर रही है, दरजैन बनी हुई है, कोई भी है, यानी जिंदगी में जितने गरीब गुरबा है ना, ये खास उनका वजीफा है। और अमल अब बताता हूँ, ज्यादा बात करने का फायदा मकसद बिल्कुल नहीं है, ठीक है जी। ये अमल करें, अल्लाह ताला तुम्हें गनी कर देगा। ये बहुत बड़े अल्लाह के वली का बताया हुआ अमल है जो मैं आपको बताने लगा हूं। आपसे गुजारिश है, अमल की इजाजत के लिए एक लाइक करें। और कुछ जो नए लोग मुझे मिलते हैं ना, वो कहते हैं यार ये लाइक लेने के लिए कह रहा है जी, लाइक का क्या मकसद हुआ, मतलब वजीफे का? तो यार फिर कुछ ना कुछ तो मुझे दो ना। वजीफा पूछने आए हो या बताने आए हो या वीडियो में दाखिल हो गए हो, तो यार फिर कुछ चंदा दे दो, नजराना दे दो। तो वो मैंने लेना नहीं है, मैं पैसे का शौकीन है ही नहीं शुरू से। फिर ये है ना कि बंदा खुश तो हो रहा, यार लाइक मिल गया है, यार लोगों ने मुझे पसंद किया है। तो एक लाइक कर दें, आपको अमल की इजाजत है। कमेंट भी करना है, एक कमेंट कर दें, अपना नाम शहर का नाम लिखा करें, ताकि हजरत साहब को बताऊं ये बंदे लोग, आप इनके लिए दुआ करें, ये वजीफा करने लगा है, या कोई हमारी बहन है वो करने लगी है। तो हाँ, अगर चैनल पर नया है सब्सक्राइब भी करें, आइंदा भी वजीफे फ्री आपको मिलते रहेंगे। दोस्तों, अमल इस तरह है कि जो बंदा चाहे ना कि उसकी जिंदगी में कभी कोई दुख ना आए, हैं जी, तो 7 दिन टोटल लगातार, इसके बाद कभी हफ्ते बाद, 10 दिन बाद अमल एक बार कर लिया कर, लेकिन पहले लगातार 7 दिन आपने अमल करना है। किन्ने किन्ने दिहाड़े? पंजाबी जी पूछ लाना मैं, क्योंकि ज्यादातर मुझे लोग पंजाबी देखते हैं। किन्ने दिहाड़े करना है अमल, दसो जी। 7 दिन दोस्तों ये अमल करना है आपने। आपने करना इस तरह है कि सबसे पहले नमाज लाजमी पढ़ा करें, इससे रूगर्दानी ना करें। ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है।
اور یہ جس کے پاس نہیں ہے نا اس سے پوچھو کہ وہ کتنا دکھی اور پریشان ہے اور رہتا ہے اور رہے گا. کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے جو حکم دیا ہے وہ نماز ہے. نماز پڑھیں اور لوگوں کا حق ہرگز نہ رکھا کرو. کبھی کسی کا حق مارنے کی کوشش مت کرنا, کوشش بھی نہ کرنا. حق مارنا تو دور کی بات ہے. جو یہ عمل کرتا ہے پھر اس کی زندگی میں خوشی نہیں رہتی. بظاہر اسے نظر آتا ہے کہ یہ پیسہ کما لیا, یہ کامیابی مل گئی, لیکن وہ دل سے دکھی رہتا ہے. جو لوگوں کے حقوق غضب کرتا ہے, چھین لیتا ہے, دھوکہ دھڑی کرتا ہے, ادھار لے کے واپس نہ کیا, اور بڑے معاملات ہیں. تو یہ معاملات ٹھیک کر کے رات کو آپ رات کے وقت جب لوگ سو جاتے ہیں 500 دفعہ یا ذل جلال والاکرام, کیا یا ذل جلال والاکرام 500 بار. یعنی کہ آپ نے صحن میں جا کر, کھلی جگہ جا کر, جہاں پر آسمان اور آپ کے درمیان کوئی چیز حائل نہ ہو, یہ ٹوپی جو ہے یہ بھی نہ ہو. ہاں جو خواتین ہیں وہ دوپٹے کے بغیر ہرگز یہ عمل نہ کریں. خواتین ننگا سر نہیں کریں گی. ننگے سر یا ذل جلال والاکرام 500 دفعہ اللہ تعالیٰ سے مانگو. 500 دفعہ پڑھ کے جو دعا کرو گے اللہ قبول کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ننگے سر یہ عمل کریں. اور میری آخری بات یہ سن لیں تاکہ میں آپ کی اجازت چاہوں کہ کوئی زندگی کی پریشانی ہے, یہ مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ نہ کسی کا حقوق, کسی کا حق نہ مارو, نہ رب کا نہ بندے کا. پھر تمہیں اس وظیفے میں کامیاب ہونے سے نہ کوئی روک سکتا ہے, نہ کسی کی جرأت ہے. یا ذل جلال والاکرام یہ لکھا ہوا آ رہا ہے. یا ذل جلال والاکرام 500 بار پڑھ کے رب سے مانگ. 7 دن لگاتار یہ عمل کر, پھر تو دیکھے گا. یا کوئی اگر ہماری بہن ہمیں دیکھ رہی ہے تو پھر آپ دیکھو گی کہ آپ کے حالات رب نے بدل دیے. خاص کر وہ لوگ یہ عمل کریں جو یہ سوچتے ہیں کہ یار میں نے دکان رکھی ہے یا کچھ چھاوڑی لگائی ہے یا میں نوکری کرتا ہوں, مجھے کبھی کوئی کامیابی نہیں ملتی. وہ یہ عمل کر کے دیکھیں. اب میں یہ نہیں کہتا کہ دوسرے نہ کریں, لیکن یہ عمل وہ بندہ کرے جو بڑا بے بس ہے, اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ یار. اچھا ایک اور کمنٹ کا میں جواب دے دوں. ایک بہن نے مجھے کمنٹ کیا تھا, کہتی ہے کہ میں 1 مہینے سے آپ کی ویڈیوز دیکھ رہی ہوں اور اب دیکھو میں خود وظیفہ بتانے والا ہوں اور خود ہی اپنا یعنی کہ خود کو ننگا کر رہا ہوں. دیکھو مجھے تو کہنا چاہیے ہر بندہ کامیاب ہوتا ہے اور ہوتا ہے, لیکن جو بندہ یہ کہتا ہے کہ نہیں میں کامیاب, 1 مہینے سے کہتی ہے میں ویڈیو دیکھ رہی ہوں مجھے کامیابی نہیں ملتی آپ کا. اور میری بہن, میں نے سال کے چلے کیے ہوئے ہیں اور صرف اس لیے کیے ہیں کہ لوگوں کو فائدہ ہو. آپ تو مہینے میں گھبرا گئی. یہ بڑے بڑے عرصے عمل کرنے پڑتے ہیں کئی بار, اور کئی بار تو اللہ تعالیٰ آزماتا ہے. میں تو جو وظیفہ بتاتا ہوں چند دن میں اللہ کرم کرتا ہے, اور ہو سکتا ہے آپ اللہ کی پیاری ہو. اللہ یہ چاہتے ہوں گے کہ تم مجھ سے مانگتی رہو اور میں تمہاری آواز سنتا رہوں. تو سوچو کہ جو رب جس سے پیار کرے تھوڑا سا آزماتا بھی ہے, اور پھر جب دیتا ہے نا اسے, پھر اس سے کوئی نہیں بندہ چھین سکتا. اور جب اس کو دیتا ہے تو اتنا دیتا ہے کہ بس ہو جاتی ہے. وہ لوگوں کو بانٹتا پھرتا ہے پھر بھی ختم نہیں ہوتا. تو جو لوگ مجھے ایسے دیکھ رہے ہیں جو کہتے ہیں وظیفہ عرصہ ہو گیا کرتے, تو گھبرایا نہ کرو. روٹی بھی تو روز کھاتے ہو نا, نماز بھی تو روز فرض ہے نا. وظیفہ کرتے جاؤ اور پھر دیکھو, یعنی اپنا عمل کرتے جاؤ, پھل کی امید نہ رکھو. جو بندہ کہتا ہے نا مینوں لب جائے, پھر نہیں ملتا. اللہ کی رضا مان کر وظیفہ کیا کرو, پھر دیکھو تمہیں اللہ رنگ لگا دے گا. تمہیں اللہ تعالیٰ آسمان دنیا جتنی اونچائی جتنی کامیابی دے گا, اور ایسی کامیابی دے گا کہ آپ پھر شرمندہ ہوا کرو گے کہ میں ناشکری کیوں کرتا تھا یا کرتی تھی. یاد رکھنا 500 بار یا ذل جلال والاکرام ننگے سر, لیکن خواتین نہیں مرد 7 دن یہ عمل کریں, آپ کی ہر خواہش پوری ہوگی. ہاں اس کے بعد کچھ جب یہ 7 دن گزر جائیں پھر 1 ہفتے کے بعد 1 آدھ بار یہ عمل کرتے رہیں زندگی میں, کبھی ناکامی نہیں ہوگی. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.